बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रोज़ाना इस्लामी वाक़ियात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है सरकार गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह और उनकी मुरीदा का, जो एक सच्ची आशिक़े रसूल थी। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, बगदाद की एक खातून अपनी बेटी के साथ एक घर में रहती थी। उसे एक आवाज़ आई, किसी ने सदा बुलंद की कि आज खलीफा बगदाद के महल में मिलाद की महफिल हो रही है। उसके दिल में जज्बा पैदा हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में मुझे भी हाज़िरी का शर्फ हासिल करना चाहिए। उसने अपनी बेटी को फ़ौरन कहा, बेटी तैयार हो जाओ, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल का शर्फ हासिल करेंगे। वज़ू करो, नए कपड़े पहनो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मिलाद होगी। और सुना है कि इलाके के बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े सूफिया वहाँ आएंगे। मदीने के ताजदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अक़ीदतों के फूल निछावर करेंगे। आओ बेटी, तैयार हो जाओ, ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलता। अजीम उलमा मौजूद होंगे, अजीम सनाखा मौजूद होंगे। और बेटी, हम भी महफिल में हाज़िरी का शर्फ हासिल करते हैं। वो माँ बेटी दोनों हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल मिलाद में हाज़िरी का शर्फ हासिल करने के लिए खलीफा बगदाद के महल में जाती है और देखती है कि सामने एक दरबान खड़ा है। वो सवाल करता है, क्या तुम्हारे पास इस महफिल का दावतनामा है? उन्होंने कहा, दावतनामा तो नहीं है। दरबान ने कहा कि फिर तुम क्यों आई हो? तो उस खातून ने कहा कि हमने सदा सुनी थी, कोई आवाज़ दे रहा था, कोई ऐलान कर रहा था कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल है। हमने समझा कि ये दावत आम है, हर एक को दावत दी जा रही है, हर एक को बुलाया जा रहा है। तो हम भी हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करते हैं और माँ बेटी दोनों इसलिए यहाँ हाजिर हुए हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सुनेंगे और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों के तराने सुनेंगे और हम भी मिलाद मनाएंगे। दरबान ने कहा, नहीं, ये आम लोगों की महफिल नहीं है, ये ख़ास लोगों की महफिल है। खलीफा बगदाद की दावत पर लोग आए हैं। यहाँ तो बड़े बड़े हुक्मरान आए हैं, यहाँ तो बड़े बड़े उलमा हैं, बादशाह के ख़ास करीबी लोग आए हैं। ये मिलाद हर एक के लिए नहीं है। अगर दावतनामा है तो तुम्हें आने की इजाज़त है, अगर दावतनामा नहीं है तो तुम्हें आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वो खातून कहती है, दावतनामा तो नहीं है, लेकिन मेरे दिल में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत तो है, मेरे दिल में हुजूर का सच्चा प्यार तो है। मैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो करती हूँ। बड़ा जज्बा लेकर मैं और मेरी बेटी आए हैं, तो तुम हमें अंदर क्यों नहीं जाने देते? हमें क्यों रोक रहे हो? दरबान ने कहा कि नहीं, तुम्हें जाने की इजाज़त नहीं है। वो खातून बहुत परेशान हो गई, बहुत रंजीदा हो गई। वो वापस अपने घर की तरफ चली जाती है। रास्ते में बेटी कहती है, माँ देखो, हम गरीबों का कोई पुरसाने हाल नहीं है। हम गरीब हैं, लेकिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत तो करते हैं, लेकिन हमें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में जाने से रोका जा रहा है। माँ ने कहा, बेटी तुम घबराओ नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आओ हम घर चलते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत खलीफा बगदाद के महल तक महदूद नहीं है, वो रहमत हमारे कच्चे मकान में भी हो सकती है। ए मेरी बेटी, आओ हम अपने घर जाकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाएंगे।
بیٹی کہتی ہے کہ ماں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل ہم دونوں ماں بیٹی کیسے منائیں گے؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ ماں نے کہا بیٹی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، میرے آقا کرم فرمائیں گے، ہم وضو کر کے نئے کپڑے پہنیں گے، نئے کپڑے پہن کر آقا کی عظمتوں کے ترانے گنگنائیں گے۔ مجھے جو بھی میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات اس وقت یاد ہے، میں آقا کا میلاد بیان کروں گی، آقا کی نعتیں پڑھوں گی، تجھے سناتی رہوں گی، تو سنتی رہنا، یہی ہمارے محفل میلاد ہے۔ بیٹی نے کہا ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں۔ وہ دونوں گھر چلی جاتی ہے، ماں بیٹی دونوں گھر میں بیٹھے ہیں، میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات بیان کر رہی ہے اور بیٹی کی آنکھوں میں اشکوں کی برسات جاری ہے۔ وہ ماں کہتی ہے آقا کی آمد پر یہ دنیا سج گئی، آقا جب آئے ہر طرف نور ہی نور تھا، ہر طرف روشنی ہی روشنی تھی، اور یوں پوری رات اسی طرح گزر گئی۔ وہ اشعار پڑھتی رہی، وہ بیٹی سنتی رہی، اشعار کو سنتے سنتے ساری رات بیت گئی۔ سحری کا وقت ہوا تو ماں نے کہا کہ مجھے تازہ وضو کرنا ہے اور میں نے روزہ رکھنا ہے۔ بیٹی تو جا لوٹا بھر کے پانی لے آ، تازہ وضو کروں گی۔ بیٹی جیسے ہی اپنے گھر سے باہر قدم رکھتی ہے، بیٹی کی چیخیں نکل جاتی ہے، وہ بھاگ کر واپس گھر میں آتی ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹی تجھے کس چیز نے ڈرایا ہے؟ تو اتنی پریشان کیوں ہو گئی ہے؟ تیری چیخیں کیوں نکل رہی ہے؟ بیٹی نے کہا کہ ماں دیکھو باہر کون آیا ہے، ایک سفید پوش بزرگ آئے ہیں، نورانی چہرے والے بزرگ آئے ہیں۔ ماں آؤ باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں نے کہا بیٹی کون آیا ہے؟ ہم غریبوں کے اس کچے مکان میں کون آئے گا؟ ہمیں تو امیر لوگ اپنے محفل میلاد میں جانے نہیں دیتے، کوئی ہماری محفل میں کیسے آئے گا؟ بیٹی نے کہا نہیں ماں، باہر آ کر دیکھو تو صحیح کون آیا ہے۔ ماں فوراً باہر آتی ہے تو ماں کی بھی چیخیں نکل جاتی ہے، دیکھتی ہے کہ غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ آئے ہیں۔ ماں کہتی ہے غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ آپ ہماری محفل میں کیسے آئے ہیں؟ یہ کیسے ہوا؟ اور وہ عورت دیکھتی ہے کہ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ دہلیز کو چوم رہے ہیں، چوکھٹ کو چوم رہے ہیں، اس گھر کی دہلیز کو بار بار چوم رہے ہیں۔ وہ عورت حیران ہو جاتی ہے اور حیرانگی میں پوچھتی ہے کہ آپ سرکار رحمۃ اللہ علیہ ہماری محفل میں آئے ہیں، آپ کی ہمارے کچے مکان میں آمد ہوئی ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے آنا ہوا؟ اور ہماری دہلیز کو بار بار چوم کیوں رہے ہیں؟ سرکار غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا میں تمہاری دہلیز کو نہیں چوم رہا، میں تمہاری چوکھٹ کو نہیں چوم رہا، ارے دیکھتی نہیں ابھی مدینے والے آئے تھے، کونین کے والی آئے تھے، ان کے قدموں کے نشانوں کو چومنے کے لیے شیخ عبد القادر جیلانی خود آیا ہے۔ سبحان اللہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل سجانے والوں، ان سے محبت کرنے والوں، ان سے عقیدت رکھنے والوں، یاد رکھو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کے طلبگار ہیں۔ ہم یہی آرزو رکھتے ہیں، یہی التجا رکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ ملے۔ اگر ان کی نظر ملی، اگر ان کی شفاعت ملی تو قیامت کے دن اللہ رب العزت سے وہ ہماری شفاعت کریں گے۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرنے اور ان کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔